बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट मुदस्सर मजीद चौधरी। प्रोग्राम बाशऊर पाकिस्तान के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। पहले की तरह आज एक और बाशऊर शख्सियत जिनका तल्लुक़ रिलीजन और पॉलिटिक्स दोनों के साथ है। मेरी मुराद जनाब मियाँ काशिफ महमूद साहब। सर, वेरी वार्म वेलकम यू इन आवर प्रोग्राम बाशऊर पाकिस्तान। बेसिकली मैं बताता चलूँ कि मियाँ काशिफ महमूद साहब डिविजनल प्रेसिडेंट हैं पाकिस्तान अवामी तहरीक फैसलाबाद के और चेयरमैन हैं CC 56 फैसलाबाद। सर, वार्म वेलकम यू अगेन एंड प्लीज़ आप अपने बारे में बताइएगा। हम आपने इब्तदाई तालीम कहाँ से हासिल की और आपका जो एकेडमिक्स यानी तालीमी कैरियर कैसा रहा? बहुत शुक्रिया मुदस्सर मजीद चौधरी साहब। मेरा जो मैट्रिकुलेशन है वो तो मैंने डिस्ट्रिक्ट खुशाब गवर्नमेंट हाई स्कूल से मैंने मैट्रिक किया जी, और उसके बाद फिर मैंने कॉमर्स की तालीम ली फैसलाबाद गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ कॉमर्स से। तो उसके अलावा फिर मिनहाजुल कुरान से कुछ मैंने रिलीजियस डिप्लोमास जो हैं वो हासिल किए। ये मेरी जो तालीमी पस मंज़र है। स्कूल या कॉलेज दौर का कोई ऐसा टीचर या उस्ताद मेंटोर जिससे आप बहुत ज़्यादा मुतासर हैं, वो हमारे नाज़रीन के साथ शेयर कीजिएगा। मैं बुनियादी तौर पर 8वीं क्लास में फैसलाबाद से शिफ्ट हुआ था खुशाब। वहाँ हमें मियाँ अब्दुल कुद्दूस साहब एक उस्ताद थे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन्हें अपनी जवार रहमत में जगह दे। वो एक ऐसी पर्सनैलिटी है कि जिन्होंने मेरी शख्सियत के ऊपर गहरे असरात छोड़े, और मैं समझता हूँ कि आज के उस्ताद के लिए भी वो रोल मॉडल हैं। उनकी ज़िंदगी का ओढ़ना बिछोना फ़कत एक ही काम था, वो ये कि उन्होंने शऊर, आगही और तालीम को आम किया, और नौजवानों को सिर्फ़ जो है वो सिलेबस और करिकुलम ही नहीं पढ़ाया, बल्कि उन्हें एक अच्छा इंसान बनने के लिए जो उनके तजुर्बात थे उसकी रोशनी में उन्होंने लोगों को अमली तरबियत दी। तो स्कूल या कॉलेज दौर में हर बच्चा जो होता है वो कुछ थोड़ा शरारती होता है। तो आपका कोई स्कूल दौर का कोई यादगार वाक़या जो आप हमारे नाज़रीन के साथ शेयर करना चाहें? मैं थोड़ा शरारती नहीं था, मैं ख़ासा शरारती था, और वाक़यात तो इतने ज़्यादा हैं कि मैं समझता हूँ कि काफ़ी ज़्यादा हैं, और कुछ ऐसे भी नहीं हैं कि जो अभी बड़े फ़ख्र से बयान किए जा सकें। शरारतों के ऊपर मबनी ही वाक़यात हैं, कोई ऐसा सच ख़ास नहीं है जो शरारतें बच्चे मामूल में अपने स्कूल लाइफ में करते हैं। बेसिकली मियाँ काशिफ महमूद साहब, जैसा कि मैंने बताया कि मज़हब के साथ भी ख़ासी अटैचमेंट है, उसके साथ पॉलिटिक्स के साथ भी। तो हम बात करते हैं रिलीजन के हवाले से। सर, बेसिकली आप पाकिस्तान अवामी तहरीक और मिनहाजुल कुरान के साथ एसोसिएटेड हैं, जैसा कि मैंने बताया कि डिविजनल प्रेसिडेंट फैसलाबाद हैं। तो डॉक्टर अल्लामा ताहिरुल कादरी साहब के साथ आपकी जो अटैचमेंट या वाबस्तगी कब और कैसे हुई? मुदस्सिर भाई, मैं बुनियादी तौर पर मेरा ख़ानदान और मेरी फ़ैमिली मुस्लिम लीग से उनका ताल्लुक़ था, और मैं अपने ज़माना तालिब इल्मी में अवाइल दौर में MSF के अंदर मैंने तालिब इल्म सियासत में प्रैक्टिकल हिस्सा लिया। लेकिन जब मैंने डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी साहिब का जो फ़लसफ़ा इनकलाब है और उनका जो विज़न और जो फ़िक्र थी इनकलाब के हवाले से, उसे स्टडी किया, उन्हें उसे पढ़ा और फिर उसे सुनना शुरू किया, तो फिर धीरे धीरे जो है वो ख़यालात और फ़िक्र का जो धारा है वो तब्दील हुआ, और मैंने मुस्तफ़वी स्टूडेंट्स मूवमेंट जो मिनहाजुल कुरान की एक ज़ैली तलबा तंजीम है उसे ज्वाइन किया, और बिहम्दिल्लाह ताला आज तक जो है वो उसी प्लेटफॉर्म से मैं सर्व कर रहा हूँ। अल्लामा डॉक्टर ताहिरुल कादरी की कौन सी ऐसी बातें थीं जिनसे आप बहुत ज़्यादा मुतासर हुए या इंस्पायर हुए, और उसके बाद आपने सोचा कि यही अब आपकी जो है पॉलिटिकल पार्टी भी है और रिलीजियस पार्टी भी है? बुनियादी तौर पर मैं समझता हूँ कि डॉक्टर ताहिरुल कादरी एक लीडर हैं। पाकिस्तान के अंदर कहतो रजाल है, यहाँ पे पॉलिटिशियंस तो आपको दिखाई देते हैं लेकिन आपको लीडर दिखाई नहीं देता। पॉलिटिशियन और एक लीडर के अंदर बुनियादी फ़र्क ये है कि एक सियासतदान जो है वो आने वाले इलेक्शन के ऊपर उसकी निगाह होती है, और एक लीडर को आने वाले वक्त के ऊपर निगाह रखना पड़ती है। डॉक्टर ताहिरुल कादरी एक ऐसी शख्सियत का नाम है जो मल्टी डायमेंशनल पर्सनैलिटी हैं,
مذہب کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو اسلام کا جو اجلا اور نکھرا تصور ڈاکٹر طاہر القادری صاحب نے پوری دنیا میں پیش کیا، میں سمجھتا ہوں کہ وہ اسلام کے لیے ایک ایسا پہلو ہے کہ وہ لوگ جن کے سامنے ہمارے مذہب اور ہمارے دین کو ایک ایکسٹریمسٹ اور ایک تشدد پسندانہ مذہب گردانا جاتا تھا، اس کا سافٹ امیج جو ہے وہ ڈاکٹر صاحب نے پوری دنیا کے سامنے رکھا ہے۔ اس کے علاوہ ان کا نالج، ان کا بولنا، ان کی فکر، ان کا ویژن اور ان کے خیالات اور اس ملک کو مسائل سے نکالنے کے لیے جو سلوشنز ڈاکٹر محمد طاہر القادری صاحب نے قوم کو دیے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ ان کے علاوہ آج دن تک پاکستان میں کم از کم کوئی دوسرا شخص وہ حل جو ہے قوم کے سامنے رکھنے میں ناکام رہا ہے۔ ڈاکٹر علامہ طاہر القادری صاحب نے فرمایا تھا کہ چہرے نہیں نظام بدلو، اور اس کے بعد انقلاب کی بات کی تھی۔ تو اس کے بعد پھر جو ہے ابھی آپ نے دیکھا کہ پی ٹی آئی کے ساتھ، عمران خان کے ساتھ مل کر ایک موومنٹ سٹارٹ کی اور دھرنے اسلام آباد میں دیے، اور بہت سارے جو یہاں پر سیاسی ورکر تھے پیٹ کے اور پی ٹی آئی کے، وہاں پر انہوں نے دھرنا دیا اور اس جو نظام کو تبدیل کرنے کی بات ہوئی۔ تو اب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ابھی 3 سال گزر چکے ہیں اور جو ہے پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کے اسپیکٹ کی بات کریں تو پی ٹی آئی اور پیٹ کا جو پہلے جو کلیبوریشن تھا، جو کوآرڈینیشن تھی، آپ اس کو کہاں تک دیکھتے ہیں؟ مدثر بھائی، آپ کے علم میں ہے کہ پچھلے پارلیمان کے اندر جو ہمارے پرائم منسٹر آف پاکستان ہیں، جب یہ اپوزیشن میں تھے تو انہوں نے کہا تھا کہ ڈاکٹر طاہر القادری ٹھیک کہتے تھے۔ جی وہ کیا تھا جو ٹھیک تھا؟ وہ آج بھی ہے۔ ڈاکٹر طاہر القادری نے کہا تھا کہ اس موجودہ نظام انتخاب کے اندر ریفارمز کیے بغیر اگر اس نظام کے تحت آپ 100 الیکشنز بھی کروا لیں تو کوئی تبدیلی نہیں آئے گی۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ بات جو ڈاکٹر طاہر القادری نے بہت پہلے کہی تھی، آج آپ کے الیکٹرانک میڈیا کے اوپر آپ کے اینکرز، آپ کا پرنٹ میڈیا، آپ کا سوشل میڈیا جو ہے، اور ایک عام آدمی اس کی زبان سے آپ یہ سنتے ہیں کہ یہ نظام جو ہے وہ ڈیلیور کرنے کے قابل نہیں ہے۔ آپ بطور پیٹ ممبر، ایگزیکٹو ممبر ہیں فیصل آباد کی، تو آپ کی کیا ذمہ داری ہے اور آپ جو اپنے جو فرائض ہیں وہ کس حد تک جو ہے سر انجام دے رہے ہیں؟ دیکھیں، ہماری ذمہ داری لوگوں تک ڈاکٹر طاہر القادری کی فکر کو پہنچانا ہے، لوگوں کو شعور اور آگہی دینا ہے، لوگوں کو یہ بتانا ہے کہ پاکستان ایک ڈیموکریٹک ملک ہے، لیکن یہاں پر 70 سال سے جمہوریت کے ساتھ کھلواڑ ہو رہا ہے، اور جمہوریت کے نام پر یہاں پر اس ملک کو بدترین آمریت جو ہے وہ اس کا تحفہ دیا جاتا ہے۔ ہم وہ جمہوریت چاہتے ہیں جس میں ایک عام پڑھا لکھا نوجوان جو کیپیبل ہے، جو اس قوم کو کچھ سرو کرنا چاہتا ہے، لیکن اس کے پاس فائنینشیل سورسز نہیں ہیں، وہ وڈیرا نہیں ہے، وہ جاگیردار نہیں ہے، وہ کسی بڑے خاندان سے تعلق نہیں رکھتا۔ پاکستان عوامی تحریک یہ سمجھتی ہے کہ ڈیموکریسی کے اندر اور جمہوریت کے اندر اتنی وسعت ہونی چاہیے کہ ایک صاحب عصر اور ایک بہت زیادہ بڑے خاندان اور ایک مالی وسائل رکھنے والے شخص کے مقابلے میں ایک عام آدمی جو ہے اس کو بھی یکساں مواقع اس ملک میں اپنی خدمات سر انجام دینے کے لیے میسر ہونے چاہیے، جو کہ یہاں پر نہیں ہیں۔ اور پاکستان عوامی تحریک کی جنگ جو ہے وہ اسی لیے ہے کہ پاکستان کے اندر اصلی کھری اور ستھری جمہوریت جو ہے اس کے نظام کو لایا جائے۔